ख्वातीन व हजरात, एक तरफ पुरस्रार AR के सफेद गुलाब और दूसरी तरफ इस्तांबुल की भीगती सड़क पर टूटी हील और नंगे पांव है। जब लग रहा था कि वो तूफान में बिल्कुल अकेली है, तभी सामने आया वही शख्स जिससे सिर्फ बेरुखी की उम्मीद थी, जहान सिकंदर। अपने जूते हया को देकर बर्फानी सड़क पर खुद नंगे पांव चलना, क्या ये सिर्फ एक हमदर्दी है या किसी नए राज की शुरुआत? आइए देखते हैं किस्त नंबर 10 के इस सनसनीखेज मोड़ पर। आज की किस्त में नहीं, मैंने नहीं, वो फटी फटी निगाहों से फूलों के ऊपर ग्रे सफेद कार्ड को देखे गई जिस पे लिखे हुरूफ नुमाया थे, फार माई लो हया सुलेमान फराम योर वैलेंटाइन। और वैलेंटाइन डे में हफ्ता 10 दिन बाकी थे। इसे याद था, ये यहां भी पहुंच गया। वो अभी तक बेयकीन थी। जहान अपना टूल बक्स खोले खड़ा चीजें उलट पलट कर रहा था। किचन में एक शर्मिंदा सी खामोशी छाई हुई थी। दफतना मेज पे रखा हया का मोबाइल बज उठा। इसने चौंक कर देखा। घर से कॉल आ रही थी। सीन ने कॉल काटी और उठ खड़ी हुई। हया, बैठो बच्चे, फुप्पो ने इसे रोकना चाहा। मेरी फ्रेंड कॉल कर रही है। वो बाहर आ गई है, शायद चलती हो। अल्लाह हाफिज। हालांकि फुप्पो की शक्ल से जाहिर था कि वो जानती हैं कि फोन उसकी दोस्त का नहीं था, मगर उन्होंने सर हिला दिया, कहने को जैसे कुछ बाकी नहीं रहा था। वो कुर्सी धकेल कर तेजी से बाहर निकल गई। मेज पे सफेद गुलाब पड़े रह गए। डोर मैट पे इसके जूते यूं ही पड़े थे। इसने इनमें पांव डाले तो देखा एक कागज उन पर गिरा हुआ था। हया झुकी और वो कागज उठाया। वो किसी कोरियर कंपनी की रसीद थी गालिबन, जो शायद जहान ने दस्तखत करके वही फेंक दी थी। वो रसीद उलट पलट कर देखती तेज कदमों से गेट उबूर कर गई। वो फूल आज ही की तारीख में किसी AR ने बिक करवाए थे, ऐसे अहमद और आर से। वो धीरे धीरे सड़क किनारे चलने लगी। रसीद अभी तक इसके हाथ पे थी। वो घंटा भर पहले तक खुद इस बात से नावाकिफ थी कि वो जहांगीर से आ रही है, फिर इस AR को कैसे इल्म हुआ? क्या वो इसका पीछा कर रहा था? क्या इसका ताकुब किया जा रहा था? लेकिन एक पाकिस्तानी ऑफिसर के एक गैर मुल्क में इतने जराए कैसे हो सकते थे? सिर्फ इसे तंग करने के लिए इतनी लंबी चौड़ी मंसूबाबंदी कौन करेगा? वो कॉलोनी के सिरे पे नस्ब बेंच पे बैठ गई। इसकी निगाहें बर्फ से ढकी घास पे जिमी थीं। इसे हाले के आने तक यहीं बैठना था। इसने अगले रोज ही डवरम ऑफिसर हकुन से बात करके अपना कमरा बदलवा लिया था। अब वो डीजे के कमरे में मुंतकिल हो चुकी थी। कमरे में तीसरी लड़की एक चीनी नजाद लिंग लिंग थी। इसका पूरा नाम इतना लंबा और पेचीदा था कि इसने यूरोप के लिए अपना नाम चेरी रख लिया था। वो एक्सचेंज स्टूडेंट थी और PhD कर रही थी। चौथी लड़की एक इसराइली यहूदी इटाली थी, वाक़ता टाहली के दरख्त की तरह लंबी चौड़ी और घुंघरियाले बालों वाली। वो भी एक्सचेंज स्टूडेंट थी। और उसके साथ वाले कमरे के फ़लस्तीनी एक्सचेंज स्टूडेंट्स, वो हैंडसम लड़के का जिक्र डीजे ने पहले रोज़ किया था, से गाड़ी छनती थी। वो फ़लस्तीनी लड़के और वो इसराइली लड़की हर जगह साथ साथ नजर आते थे। कैंपस की सीढ़ियां हों या हॉस्टल का कॉमन रूम, वो चारों साथ ही होते। उनके पासपोर्ट चेक करवाओ, या तो ये इसराइली नहीं है या वो फ़लस्तीनी नहीं है। इतना इत्तेहाद और दोस्ती, तौबा है भई। डीजे जब भी उनको साथ देखकर आती यूं ही कुड़ती रहती। हया ने अभी उन लड़कों को नहीं देखा था, ना ही इसे शौक था। तमाम ममालिक के एक्सचेंज स्टूडेंट्स पीर तक पहुंच गए थे। वहां किसी को किसी एक्सचेंज स्टूडेंट का नाम मालूम नहीं होता था। बस ये फ़लस्तीनी है, या चाइनीज़ है, ये नॉर्वीजन है, ये डिच है, और ये दोनों पाकिस्तानी हैं। उनको 1 से 4 मज़ामीन लेने का इख्तियार था। डीजे ने 2 लिए जबकि हया ने 4 लिए। चौथे माह के इख्तिताम पे इम्तिहान देने की पाबंदी थी, और ये 5 माह लाजिमना तुर्की में गुजारने की पाबंदी थी। बाकी चाहे हॉस्टल में रहूं चाहे ना रहूं, चाहे सारी रात बाहर गुजारो, कोई पूछने वाला ना था। खूब मज़े थे। सबेंजी में क्लास के अंदर लड़कियों के सकाफ पे पाबंदी थी। तो ये हाले नूर किया करती होगी? हया ने डीजे से तब पूछा जब वो दोनों नमाज के बहाने क्लास में दिखाई जाने वाली तुर्की की तारफी प्रेजेंटेशन से खिसक कर आ गई थीं और अब पर हाल में बैठी चिप्स खा रही थीं। वो क्लास में स्कार्फ उतार कर ही जाती है, डीजे चिप्स कुतरते हुए बता रही थी।
وہ دونوں چوکڑی مار کر کارپیٹ پہ بیٹھی تھیں۔ ایک طرف الماری میں قرآن پاک اور اسلامی کتب کے نسخے سجے تھے، دوسری طرف بہت سے اسکارف اور اسکرٹس ٹنگے ہوئے تھے۔ جینس والی ترک لڑکیاں اسکرٹ پہن کر نماز پڑھ لیتیں اور پھر بعد میں وہ اسکرٹ وہاں لٹکا کر چلی جاتیں۔ استنبول کے ہر زنانہ پر حال میں ایسے اسکارف اور اسکرٹس لٹکے ہوتے تھے۔ مزے کی ہے یہ حال نور بھی، وہ انگلی سے بال پیچھے کرتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس نے بھی بلیو جینس کے اوپر گلابی سویٹر پہن رکھا تھا۔ پاکستان میں تایا فرقان کی ڈانٹ کے ڈر سے وہ جینس نہیں پہن سکتی تھی، لیکن شکر کہ یہاں وہ لوگ نہیں تھے اور وہ زندگی کو اپنی مرضی سے لطف اندوز ہو کر گزار رہی تھی۔ پرسوں تم اپنی پھپھو کے گھر گئی تھیں، کیسا ٹرپ رہا؟ اچھا رہا، پھپھو نے پلاؤ بنایا تھا، وہ واقعی اتنا بد مزہ پکوان نہیں ہے جتنا ہم سمجھے تھے۔ میں تو پہلے ہی کہہ رہی تھی، جب پر حال میں بھی خوب بور ہو گئیں تو باہر نکل آئیں۔ سرد نم ہوا دھیمے لے میں بہ رہی تھی۔ ہری گھاس پہ سبنجی کی گول سی عمارت پورے وقار کے ساتھ کھڑی تھی، جیسے ایک گولائی کی شکل میں بنے گھر کو ہیٹ پہنا دی جائے۔ شیشے کے اونچے داخلی دروازوں کے سامنے سیڑھیاں بنی تھیں، سیڑھیوں کے دونوں اطراف سبزہ پھیلا تھا۔ وہ دونوں فائلیں تھامے زینے اتر رہی تھیں جب ڈی جے نے اس کا شانہ ہلایا۔ یہ جو آخری زینے پہ 3 لڑکے کھڑے ہیں، یہ وہی فلسطینی لڑکے ہیں، دیکھو، ٹالی بھی ان کے ساتھ ہے۔ اس نے ہوا سے چہرے پہ آتے بال پیچھے ہٹائے اور دیکھا۔ وہ ہینڈسم اور خوش شکل سے لڑکے سیڑھیوں کے کنارے کھڑے باتوں میں مصروف تھے۔ آؤ ان سے ملتے ہیں، مجھے دلچسپی نہیں ہے، تم جاؤ، مجھے ذرا کام ہے۔ وہ کھٹ کھٹ زینہ اترتی آگے بڑھ گئی۔ ڈی جے نے اسے نہیں پکارا، وہ ان فلسطینیوں کی جانب چلی گئی تھی، اور وہ یہی چاہتی تھی، ڈی جے سے دوستی اپنی جگہ، مگر فی الحال وہ خوب آزادی سے استنبول کو کھوجنا چاہتی تھی، اکیلی اور تنہا۔ تقریباً گھنٹے بھر بعد وہ اپنے کمرے سے خوب تیار ہو کر نکلی اور پتھریلی سڑک پہ چلنے لگی۔ اس نے بلیو جینس کے اوپر ایک تنگ اسٹائلش سا گھٹنوں تک آتا سرخ کوٹ پہن رکھا تھا۔ شدید سردی کے باوجود ننگے پاؤں میں 5 انچ اونچی سرخ پنسل ہیل پہنی تھی۔ ریشمی بال ہوا سے شانوں پہ اڑ رہے تھے اور گہرے کاجل کے ساتھ رس بھری کی طرح سرخ لپ اسٹک۔ اسے سرخ لپ اسٹک ہمیشہ سے پرکشش لگتی تھی اور آج اسے معلوم تھا کہ وہ بہت حسین لگ رہی ہے۔ بس اسٹاپ آ چکا تھا جب بادل زور سے گرجے۔ یہ بس اسٹاپ یونیورسٹی کے اندر ہی تھا۔ سبنجی کی ہیروئن گورسل تھی۔ گورسل بس سروس، وہ سبنجی کے طلبہ کے لیے ہی چلتی تھی اور انہیں استنبول شہر تک لے جاتی تھی۔ حالے نے اسے گورسل کا شیڈول رٹوا دیا تھا۔ جس دن تمہاری گورسل چھوٹی تمہیں حالے نور بہت یاد آئے گی، اس نے سختی سے تاکید کرتے ہوئے کہا تھا۔ گورسل اپنے مقررہ وقت سے ایک لمحہ تاخیر نہیں کرتی تھی، اور اگر اب چند سیکنڈ بھی دیر سے آئے تو گورسل گئی۔ اب 2 گھنٹے بیٹھ کر اگلی گورسل کا انتظار کریں۔ جب وہ گورسل میں بیٹھی تو آسمان پہ سیاہ بادل اکٹھے ہو رہے تھے۔ جب گورسل نے باسبورس کا عظیم الشان پل پار کیا تو موٹی موٹی بوندیں پانی میں گر رہی تھیں، اور جب وہ تقسیم اسکوائر پہ اتری تو استنبول بھیگ رہا تھا۔ تقسیم اسکوائر استنبول کا ایک مرکزی چوک تھا۔ وہاں عین وسط میں اتاترک سمیت تاریخی شخصیات کے مجسمے نصب تھے۔ مجسمہ آزادی ایک طرف ہرا بھرا سا پارک تھا اور دوسری طرف میٹرو ٹرین کا زیر زمین اسٹیشن۔ وہ بس سے اتری تو بارش تر اتر برس رہی تھی، موٹے موٹے قطرے اس پہ گر رہے تھے۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹے تیز تیز سڑک پار کرنے لگی۔ گیلی سڑک پہ اونچی ہیل سے چلنا دشوار ہو گیا تھا۔ چند ہی لمحوں میں وہ پوری طرح بھیگ چکی تھی۔ زیر زمین میٹرو اسٹیشن تک جاتی وہ چوڑی سیڑھیاں سامنے ہی تھیں۔ وہ تقریباً دوڑ کر سیڑھیوں کے دہانے تک پہنچی ہی تھی کہ چٹخ کی آواز آئی۔ وہ لڑکھڑائی اور گرتے گرتے بچی۔ اس کی دائیں سینڈل کی ہیل درمیان سے ٹوٹ گئی تھی۔ ٹوٹا ہوا 2 انچ کا ٹکڑا بس اٹکا ہوا ساتھ لٹک رہا تھا۔ اس نے خفت سے ادھر ادھر دیکھا۔ لوگ مصروف انداز میں چھتریاں تانے گزر رہے تھے۔ شکر کہ کسی نے دیکھا نہیں تھا۔ بارش اسی طرح برس رہی تھی۔ اس کے بال موٹی گیلی لٹوں کی صورت چہرے کے اطراف میں چپک گئے تھے۔ اس نے کوفت سے ٹوٹے جوتے کے ساتھ زینہ اترنا چاہا مگر یہ ناممکن تھا۔
झुंझला कर वो झुकी, दोनों जूतों के स्ट्रीप्स खोले, पांव उनमें से निकाले और जूते स्ट्रीप्स से पकड़कर सीधी हुई। नीचे ट्रेन के पहुंचने का शोर मच गया था। वो भागते हुए नंगे पांव जीना उतरने लगी। इसके पहलू में ग्रे हाथ से लटके दोनों जूते उधर उधर झोल रहे थे। मेट्रो का टिकट 1.5 लीरा का था, चाहे जिस स्टेशन पर भी उतरो। वो टिकट लेकर जल्दी से ट्रेन में दाखिल हुई ताकि किसी के महसूस करने से कब्ल ही मोतबर बनकर जूते पहनकर बैठ जाए। मेट्रो में नशिस्तें दोनों दीवारों के साथ सीधी कतार में थीं। खड़े होने वालों के लिए ऊपर राड से हैंडल लटक रहे थे। वो एक हैंडल को पकड़े भीड़ में से रास्ता बनाने लगी। इसकी नज़र कोने की एक खाली नशिस्त पे थी, मगर आगे चलते शख्स ने गोया रास्ता रोक रखा था। जब तक वो कोने वाली नशिस्त पे बैठती नहीं, वो आगे नहीं बढ़ सकी। फिर उसके बैठते ही देम से इसके बराबर की जगह पे आ बैठी। वो सियासूट में मलबूस शख्स शनासा सा लगा। लम्हे भर को इसका सांस रुक सा गया। वो जहान सिकंदर था। बहुत कीमती और नफीस सियासूट में मलबूस, जेल से बाल पीछे किए, वो चेहरे पे ढेरों संजीदगी लिए अखबार खोल रहा था। बरीफ केस इसने कदमों में रख दिया था। वो मुतहैयर सी बैठी सामने देखे गई। कुन अखियों से इसे वो चेहरे के सामने अखबार फैलाए नजर आ रहा था। सामने वाली कतार और उनकी कतार के दरमियान जगह ऊपर लगे हैंडल पकड़कर खड़े लोगों से भरने लगी थी। वो इस अजीब इत्तेफाक पे इतनी शशदर बैठी थी कि हाथ से लटकते जूते भूल ही गए। याद रहा तो बस यही कि वो कितना करीब, मगर कितना दूर था। वो इसे कैसे मुखातिब करे, और अगर वो इसे देखे बना ट्रेन से उतर गया तो? इसका दिल डूबने लगा, मगर वो तो शायद इसे पहचाने भी ना। इस सदमेहर कम गो शख्स से इसे यही तवक्को थी। चंद पिल सर के थे कि जहान ने सफ़ा पलटने की गरज से अखबार नीचे किया और अंगूठे से अगले सफ़े का किनारा मोड़ते हुए एक सरसरी निगाह पहलू में बैठी लड़की पे डाली। फिर सफ़ा पलट कर अखबार की जानिब मुतवज्जे हो गया। लेकिन अगले ही पिल वो जैसे रुका और गर्दन मोड़कर दोबारा इसे देखा। इसकी भीगी मोटी लुटें रुखसारों से चिपक गई थीं। पानी के कतरे थोड़ी से नीचे गर्दन पे गिर रहे थे। वो इसके मुतवज्जे होने पे भी सांस रोके सामने देखे गई। ओ हया, वो हैरत भरी आवाज जैसे कहीं दूर से आई थी। हया ने धीरे से पलकें इसकी जानिब उठाईं। काजल की लकीर मिट कर नीचे बह गई थी, तब भी उन उदास आंखों में अजीब से हर धकता था। जहान सिकंदर, वो बदकत रस्मना मुस्कुराई। हया, कैसी हो? अकेली हो? कहने के साथ जहान ने अर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। वहां कोई मुसाफिर हया का हम सफर नहीं लग रहा था। जी अकेली हूं। मैंने ये भी पूछा है कि कैसी हो, मुस्कुराते हुए अपनायत से कहते हुए वो अखबार तह करने लगा। वो जो उसके लिए थोड़ी और में नहीं रख सकता था, अब अखबार रख रहा था। आ खुदा, ये वही जहान सिकंदर था। मम्मी तुम्हें याद कर रही थीं। तुम फिर कब आओगी घर? अखबार एक तरफ रखकर अब वो पूरी तरह हया की जानिब मुतवज्जे था। वो यकटुक इसे देखे गई। बस शायद कुछ दिन। कुछ कहने की सही में इसे महसूस हुआ। जहान की निगाहें इसके हाथ पे फैले थीं और पेशतर उसके कि वो छुपा पाती वो देख चुका था। जूते को क्या हुआ है? इतनी सर्दी में नंगे पांव बैठी हो। लाओ दिखाओ जूता। वो खफा हुआ था, आफिक्रमंद, इसे सोचने का मौका ही ना मिल सका। जहान जूता लेने के लिए झुका तो इसने बेबसी से टूटी हील वाली सैंडल सामने की। ये तो अलग होने वाला है। इसके हाथ से जूता लेकर अब वो इसे उलट पलट कर देखने लगा। हया ने बेचैनी से पहलू बदला। जहान, रहने दो, ठहरो, शायद ये जड़ जाए। वो झक कर दूसरे हाथ से बरीफ केस में से कुछ निकालने लगा। जहान, लोग देख रहे हैं, ये पकड़ो जरा। वो सीधा हुआ और जूता हया को थमाया, फिर हाथ में पकड़ा टेप खोला। काफी लंबा सा स्ट्रैप खोलकर दांत से काटा। हया ने जूता सामने किया। इसने एहतियात से हील के निचले लटकते हिस्से को ऊपर के साथ जोड़ा और उसके गिर्द चक्रों में टेप लगाता गया। अब पहनो, मरहम शदा सैंडल को इसने झक कर हया के कदमों में रखा। हया ने इसमें पांव डाला और स्ट्रैप बंद करने झुकी ही थी कि जोर पड़ने से दोबारा चटक हुआ और हील का टूटा हिस्सा सिरे से ही अलग हो गया। ओ, वो मुतासिफ हुआ। कोई बात नहीं, हया को शर्मिंदगी ने आन घेरा था।
یہ وہ سرد مہر اور تلخ جہان نہیں بلکہ کوئی اپنا سا شخص تھا۔ وہ جواب دینے کے بجائے جھک گیا تھا۔ حیا نے گردن ترچھی کر کے دیکھا۔ وہ اپنے بوٹ کا تسمہ کھول رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے روک پاتی جہان اپنے بوٹ اتار چکا تھا۔ پہن لو، باہر ڈانسز ہے، سردی لگ جائے گی۔ اب وہ جرابیں اتار کر اپنے بریف کیس میں رکھ رہا تھا۔ اس کا انداز عام سا تھا جیسے وہ روز ہی میٹرو میں کسی نہ کسی کو اپنے جوتے دے دیتا ہو۔ نہیں، رہنے دو، میں ابھی مارکیٹ سے نئے لے لوں گی۔ مگر تم کیا کرو گے؟ تم تو آفس جا رہے ہو نا؟ جہان نے ذرا مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ آفس کے کام سے سسلی جا رہا ہوں۔ پھر میں تمہیں جوتے واپس کیسے کروں گی؟ پتہ نہیں کب تمہارے گھر آؤں، اور تم ابھی اکیلی کہیں نہیں جا رہے۔ اگلا اسٹیشن سسلی ہے، ادھر ہم ساتھ مال سے جوتا خریدیں گے۔ پھر میں اپنا بوٹ واپس لے لوں گا۔ مگر تمہارے آفس کا کام میں ننگے پاؤں کام پہ جا کر کیا کروں گا؟ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ وہ پہلی بار حیا کے لیے مسکرایا تھا۔ وہ یک ٹک کاجل کی مٹی سیاہی والی آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ اس کے چہرے سے چپکی موٹی گیلی لٹیں اب سوکھنے لگی تھیں اور تھوڑی سے گرتے پانی کے قطرے خشک ہو چکے تھے۔ جوتے پہن لو، لوگ اب بھی دیکھ رہے ہیں۔ وہ چونکی پھر خفیف سا سر جھٹکا اور دوہری ہو کر بوٹ پہننے لگی۔ وہ جب بھی سمجھتی کہ جہان لا تعلقی سے بیٹھا اس کی بات نہیں سن رہا، وہ اس کو وہی فکرہ لوٹا دیا کرتا تھا۔ وہ سیدھی ہوئی تو جہان اخبار کھول چکا تھا۔ عجیب دھوپ چھاؤں جیسا شخص تھا۔ سسلی کے اسٹاپ پہ میٹرو سے اترتے وقت حیا نے دیکھا۔ جہان بہت آرام سے اس کے آگے ننگے پاؤں چل رہا تھا۔ اس کے انداز میں کوئی خفت، کوئی جیجے نہ تھی۔ وہ دونوں خاموشی سے سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ چند زینے بعد ہی اوپر سیڑھیوں کے اختتام پہ سڑک اور کھلا آسمان دکھائی دینے لگا۔ وہ جہان کے دائیں طرف تھی۔ آخری سیڑھی چڑھتے ہوئے اس نے دیکھا زمین پہ ایک کیل نکلی پڑتی تھی۔ اس سے پیشتر کہ وہ مطلع کر پاتی جہان کا پاؤں اس کیل کے نوکدار حصے پہ آیا۔ جب اس نے دوبارہ پاؤں اٹھایا تو اس کی ایڑی سے خون کی ننھی سی بوند نکل گئی تھی۔ اس نے بے اختیار جہان کے چہرے کو دیکھا۔ وہ سکون سے سیدھ میں دیکھتا تیز تیز چل رہا تھا۔ جہان، تمہارا پاؤں، تمہیں زخم آیا ہے؟ وہ اس کے ساتھ چلنے کی کوشش میں تیزی سے چلنے لگی تھی۔ خیر ہے، وہ رکا نہیں۔ تو ناظرین، اپنے جوتے حیا کو دے کر ننگے پاؤں برفانی سڑک پر چلنا اور زخم کھا کر بھی خاموش رہنا۔ کیا جہان کا یہ انداز محض ایک ہمدردی ہے یا اس کے دل میں چھپی کسی گہری محبت کا ثبوت؟ آپ کے خیال میں کیا جہان سکندر حیا کی حفاظت کر رہا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولی اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اگلی قسط بر وقت آپ کو مل سکے۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔